अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ड्रामा वर्ल्ड में आप सबका वेलकम है। वबाल की पहली एपिसोड में हमने देखा कि शगुफ्ता लेके जाती है नियाज़ का खाना और अपने बेटे का रिश्ता शाकिर के घर, लेकिन शाकिर उसे बेहद बेइज्जत करता है सूद का कारोबार करने पे और उसे कहता है कि हमारा रिश्ता ख़त्म हो गया। एपिसोड 2 में हम देखेंगे शगुफ्ता घर वापस आती है और ऊंची ऊंची आवाज़ में अपने बेटे को बुलाने लग जाती है। उसका बेटा अपनी माँ से आके पूछता है कि माँ क्या हुआ, जिस पे उसकी माँ कहती है कि शाकिर ने मुझे बहुत बेइज्जत किया, पिछली बातों की वजह से बहुत ताने दिए और न्याज का खाना भी नहीं लिया। ये बातें सुनकर नवीद परेशान हो जाता है और शगुफ्ता कहती है कि उसने हमारे साथ सारे रिश्ते भी तोड़ दिए हैं और तुम्हारा रिश्ता भी तोड़ दिया है, लेकिन शाकिर को अपनी की हुई इन सब बातों का जवाब देना पड़ेगा। मैं एक एक बात का बदला लेके रहूँगी। जिस पे नवीद परेशान हो जाता है और कहता है कि मैं अनम के बगैर कैसे रहूँगा। माहम कमरे में आती है और अनम के कान से हैंड फ्री खींच कर कहती है कि तुम यहाँ गाने सुनने में मसरूफ़ हो, वहाँ पे बाहर इतना हंगामा हो गया है। अनम सारी तफसील पूछती है, जिस पे माहम उसे बताती है कि ताई नियाज़ का खाना लेके आई थी, लेकिन अब्बा ने उसे इतना बेइज्जत किया और घर से निकाल दिया, अपने सारे रिश्ते भी ख़त्म कर दिए। ये बात सुनकर अनम कहती है कि आप लोग क्यों उन लोगों के पीछे पड़ गए हो, वो जो करती हैं वो उनका मामला और अल्लाह का मामला है। जिस पे अनम कहती है कि वो जो करती हैं ना, उसके लिए तो अल्लाह और नबी ने भी ऐलान जंग किया है और तुम उनका दफा कर रही हो, अपने नज़रियात बदलो। अनम ये कहकर वहाँ से चली जाती है। उसके बाद अनम सोचती है कि मुझे तो ताई ने 1000 रुपया भी दिया था, अगर मेरे माँ बाप को पता चल गया तो इन्होंने तो पूरा घर सर पर उठा लेना है। फराज को उसकी माँ का फ़ोन आता है, जिस पे वो अपने बेटे से पूछती है कि कैसे हो। वो सारी तफसील बताता है और ये भी कहता है कि माँ घर सेट करने का वक्त नहीं मिला, बैंक से आकर टाइम ही नहीं मिलता, सिर्फ खाने का मसला है, ना मेरे पास बर्तन है, लेकिन बहुत जल्द मैं ये सारा कुछ जल्दी ही सेट कर लूँगा। दूसरी तरफ शाकिर की बातों की वजह से शगुफ्ता की हो जाती है तबीयत ख़राब। डॉक्टर नवीद को बताता है कि अगर इनका बीपी शाम तक ठीक नहीं हुआ तो हॉस्पिटल लेके आना पड़ेगा और हो सकता है इन्हें फालिज का अटैक भी हो जाए, आपने इसका बहुत ख्याल रखना है। नवीद ये बातें सुनकर परेशान होता है और कहता है कि अगर मेरी माँ को कुछ हुआ तो मैं दादी को और चाचा को नहीं छोड़ूंगा। दादी शाकिर के घर आती है और उसको अपनी पेंशन के पैसे देती है और कहती है कि तुम अपना बिजली का बिल जमा करवा देना। शाकिर कहता है कि माँ मुझे इन पैसों की ज़रूरत नहीं है, जिस पे दादी कहती है तुम पे और राहत पे घर की सारी जिम्मेदारियाँ हैं, मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है, तुम रख लो। राहत आती है, वो कहती है कि दादी आप हमारे साथ क्यों नहीं रहने आ जाती, जिस पे दादी कहती है कि मैंने अपनी शोहर के साथ सारी ज़िंदगी वहाँ गुजारी है, अब मर के ही वहाँ से निकलूँगी। उसी दौरान नवीद कमरे में आ जाता है और चाचा को कहता है कि चाचा मेरी माँ तुमसे अनम का रिश्ता लेने आई थी, लेकिन तुमने उसको यहाँ से बेइज्जत करके निकाल दिया, अगर मेरी माँ को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें और दादी को आग लगा दूंगा। शाकिर कहता है कि हमने तुम्हारे साथ सारे रिश्ते ख़त्म कर दिए हैं, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। दादी भी कहती है कि तुम यहाँ पे क्या करने आए हो, यहाँ से निकल जाओ। नवीद सारी बातें सुनकर वहाँ से निकल जाता है। फराज अपने मालिक मकान के स्टोर आता है और अपनी घर की ज़रूरियात की चीज़ें खरीदता है, जिस पे मालिक मकान उसे कहता है कि तुम घर वाली ले आओ, इसी तरह घर वाली भी आ जाएगा और घर का सामान भी। तुम यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार हो रही होती है कि माहम उसे कहती है कि अगर तुम्हारी दोस्तों को तुम्हारी सच्चाई का पता चल जाए तो क्या होगा, जिस पे अनम कहती है कि मेरी यूनिवर्सिटी ख़त्म होने वाली है, मैं जॉब करूँगी और बहुत से पैसे कमाऊँगी, यूनिवर्सिटी के दोस्तों ने कौन सा पूरी ज़िंदगी हमारे साथ रहना होता है। उसी स्टोर में अनम आ जाती है, जहाँ पे फराज पहले से ही मौजूद होता है। वो लोड करवाने के लिए चाचा को अपना फ़ोन नंबर बताती है, लेकिन फराज भी उसका नंबर याद कर लेता है। अनम यूनिवर्सिटी जाने के लिए ऑटो करवाती है। ऑटो वाला 1000 रुपया मांगता है, लेकिन वो उसमें नहीं बैठती। उतनी ही देर में फराज भी वहाँ पे आ जाता है। वो अनम को रिक्शा करवा कर देता है और रिक्शे का किराया भी भर देता है। अनम उस रिक्शे में बैठ जाती है, लेकिन यूनिवर्सिटी जाते वक्त वो सोचती है कि ये लड़का तो बहुत ओवर स्मार्ट बन रहा है, मैं घर जाकर चाचा को पैसे दे दूँगी। शगुफ्ता की कुछ तबीयत बेहतर होती है तो नवीद उसे बताता है कि वो चाचा की तरफ गया था। शगुफ्ता उससे पूछती है कि तुमने वहाँ पर जाकर बात क्या की, जिस पे नवीद उसे कहता है कि मैंने उन्हें कहा मेरी माँ तो तुम्हारे घर रिश्ता लेके आई थी। शगुफ्ता कहती है रिश्ते की बात तो मैं भी ना कर सकी, तुमने कैसे कर ली। तो वो आगे से क्या बोला, वो नवीद बताता है कि चाचा ने मेरी बहुत बेइज्जती की और हमारे साथ सारे रिश्ते भी ख़त्म कर दिए, लेकिन शगुफ्ता कहती है कि उसकी सारी बातें पूरी रात सुई की तरह मेरे दिमाग में चुभती रहीं, मैं एक एक बात का बदला लूँगी। उसी दौरान गुलहान अंदर दाखिल होता है। वो गुलहान को कहती है कि मेरे से घर के काम नहीं होते, मुझे कोई ना कोई काम वाली ला के दे, जिस पे गुलहान कहता है कि परेशान ना हो, मैं ला दूंगा।
انم اپنی یونیورسٹی کی فرینڈس کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے کہ نیہا کہتی ہے کہ میری نیکسٹ ویک برتھ ڈے ہے، تم سب نے وہاں پہ آنا ہے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے جاتی ہے تو سب فرینڈس آپس میں ڈسکس کرنے لگ جاتی ہیں کہ ہم نیہا کو کیا گفٹ دیں گے۔ سب کہتی ہیں کہ ہم امپورٹڈ بیگ لیں گے، کوئی کہتا ہے ہم امپورٹڈ سوٹ لیں گے، لیکن انم کے پاس اس بات کا جواب نہیں ہوتا۔ اسی دوران امبر اس کے پاس آ جاتی ہے۔ امبر انم کو بلاتی ہے کہ مجھے تم سے کوئی بات کرنی ہے۔ امبر اٹھ کے اس کے پاس جاتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری دوست ہوں، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے، میں نے دلاور سے ملنا ہے۔ لیکن امبر کہتی ہے کہ مجھے تم اس معاملے سے دور ہی رکھو، تمہیں بہت بار کہا ہے۔ شاکر کو سیلری ملتی ہے تو وہ بیوی کے ہاتھ میں لا کر رکھ دیتا ہے۔ اس کی بیوی سارے گھر کے خرچے نکالتی ہے تو کہتی ہے کہ صرف یہ 5,000 روپے ہی اب بچے ہیں، جس پہ شاکر کہتا ہے کہ مجھے بھی تو پیٹرول کے لیے پیسے چاہیے۔ لیکن اسی دوران انم آ جاتی ہے اور وہ 5,000 کا نوٹ لے کر کہتی ہے کہ مجھے اپنی دوست کے لیے گفٹ خریدنا ہے، اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ماہم کہتی ہے کہ میں اس کو جا کر سمجھاتی ہوں۔ ماہم انم کے پیچھے آتی ہے اور انم کو کہتی ہے کہ تمہیں ذرا سی بھی شرم نہیں آتی، تمہیں ماں باپ کا احساس ہے، ان کو پیسوں کی ضرورت ہے۔ جس پہ انم کہتی ہے ان کی ضروریات تو ختم ہی نہیں ہوتی، مجھے اپنی دوست کے لیے گفٹ خریدنا ہے، اس کی ضرورت ہے۔ جس پہ وہ کہتی ہے کہ یہ ضرورت نہیں ہے، یہ تو فضول خرچی ہے۔ وہ انم سے پیسے لیتی ہے اور جا کے اپنی ماں کو پکڑا دیتی ہے۔ انم آ کر اپنے ماں باپ کو بہت سناتی ہے اور کہتی ہے کہ نہ تو آپ کو میری خوشی کی پرواہ ہے اور نہ ہی میری عزت کی، اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ شاکر اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے میں اپنی بیٹیوں کی خوشی کا خیال نہیں رکھ سکتا۔ انسان کی خواہشات سانپ کی طرح ہوتی ہیں اور انسان کو اندر ہی اندر ڈستی رہتی ہیں۔ انم میں بہت زیادہ محرومیت ہے، یہ نہ ہو وہ کوئی غلط راستہ اختیار کر لے۔ جس پہ اس کی بیوی کہتی ہے کہ آپ پریشان نہ ہو، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ انم کمرے میں آ کر رونا شروع کر دیتی ہے۔ اسی دوران اس کا باپ آتا ہے، دروازہ کھڑکاتا ہے اور اسے منتی کرتا ہے کہ دروازہ کھولو، میں نے آج پورا دن سے کچھ نہیں کھایا، اگر تم دروازہ نہیں کھولو گی تو میں پھر بھی کچھ نہیں کھاؤں گا۔ انم یہ سن کر دروازہ کھول دیتی ہے اور اس کا باپ اسے کہتا ہے کہ میں تمہاری آنکھوں میں یہ کبھی بھی آنسو نہیں دیکھتا، لیکن میں بھی مجبور ہوں۔ انم کہتی ہے کہ آپ پریشان نہ ہو، میں آ جاتی ہوں باہر۔ شگفتہ ایک بار پھر وہی خواب دیکھتی ہے کہ ایک عورت ہے جو اس کے پاس آ رہی ہے اور اس کا گلا دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ وہ ایک دم سے چیختی ہوئی اٹھتی ہے اور نوید آ جاتا ہے اپنی ماں کی چیخیں سن کر، اس کو پانی پلاتا ہے اور اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتا ہے۔ فراز نے انم کا نمبر نوٹ کر لیا ہوتا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ میں اس کو فون کرتا ہوں، لیکن وہ سوچتا ہے کہ میں اسے فون کیوں کروں، مجھے پتہ بھی ہے کہ وہ غصے کی تیز ہے، لیکن وہ اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ ایک دن اسے انم کا فون ضرور آئے گا۔ فراز کی ماں فراز کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے کہ اس کے باپ کی خالہ زاد کی بیٹی ہے، اگر وہ کہے تو میں اس کا رشتہ تمہارے ساتھ پکا کر دوں۔ جس پہ فراز اپنی ماں کو انکار کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو شہر کی لڑکی سے شادی کروں گا۔ انم یونیورسٹی کے لیے نکل رہی ہوتی ہے کہ اس کی ماں ناشتے کے لیے اسے روکتی ہے، لیکن وہ صاف انکار کر دیتی ہے۔ اس کی ماں اسے 1,000 روپے دیتی ہے کہ اپنی فرینڈ کے لیے گفٹ خرید لینا، لیکن وہ کہتی ہے کہ 1,000 روپے کا کیا آتا ہے، آپ اسے اپنے پاس ہی رکھیں۔ وہ باہر نکلتی ہے تو نوید اسے راستے میں روک لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے سے شادی کر لو۔ جس پہ انم اسے تھپڑ مار دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہارے پاس ہے ہی کیا، اور اگلی دفعہ جب تم میرے سے شادی کے بارے میں سوچو گے تو یہ تھپڑ تم لازمی یاد کر لینا۔ شاکر پیسے نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ مدثر سے میں کیسے ادھار مانگ لوں، ابھی کل ہی تو سیلری ملی تھی۔ لیکن مدثر اسے پریشان دیکھ کر پوچھتا ہے کہ تم پریشان کیوں ہو، جس پہ وہ بتاتا ہے کہ مدثر مجھے 5,000 روپے کی ضرورت ہے۔ مدثر اسے 5,000 نکال کے دے دیتا اور کہتا ہے کوئی بات نہیں، تم واپس کر دینا، آج کل کی ضروریات ہی اتنی بڑھ گئی ہیں کہ پیسوں کی انسان کو ضرورت پڑ جاتی ہے۔ امبر ایک بار پھر انم کے پیچھے آتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے دلاور سے ملنا بہت ضروری ہے، تمہیں میری مدد کرنی ہی پڑے گی۔ جس پہ انم کہتی ہے کہ ٹھیک ہے میں مان جاتی ہوں، لیکن تمہیں ایک شرط ماننی پڑے گی۔ انم وہ شرط مان لیتی ہے اور کہتی ہے کہ صرف تم نے کرنا یہ ہے کہ جب میری ماں کا فون آئے تو تم اسے یہ کہہ دینا کہ امبر میرے ساتھ ہے۔ شگفتہ بیٹھی ہوتی ہے کہ گل خان ایک میاں بیوی اور اس کی بچی کو لے کے آتا ہے۔ گل خان کہتا ہے کہ ان کو 1,00,000 کی بہت سخت ضرورت ہے۔ شگفتہ فوراً سمجھ جاتی ہے اور اپنی تجوری سے 1,00,000 روپیہ نکال کر ان کو دے دیتی ہے اور کانٹریکٹ سائن کرواتی ہے کہ 1 سال تک یہ بچی میرے پاس رہے گی جب تک تم لوگ میرا پیسہ واپس نہیں کر دیتے۔ اس کے ماں باپ فوراً یہ کانٹریکٹ سائن کر لیتے ہیں اور اپنی بچی کو وہاں پر چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ بچی روتی رہتی ہے کہ امی ابو میں نے آپ کے ساتھ جانا ہے، لیکن وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتے۔
ان کے جانے کے بعد شگفتہ گلہان کو کہتی ہے کہ ان کے کانٹریکٹ میں 1 لاکھ کی بجائے 5 لاکھ اور 5 سال لکھو، یہ نہ ہو کہ یہ 1 سال بعد پیسے لے کر واپس آ جائیں اس بچی کو لینے کے لیے۔ جس پہ گلہان کہتا ہے کہ آپ پریشان نہ ہو، میں بچی کے کھاتے میں ایسا کام لکھوں گا کہ یہ کبھی بھی اس کو لینے کے لیے نہیں آئیں گے، میں اب آپ کی طرح تیز ہو گیا ہوں۔